अहमद रजा खान बरेलवी काफिर है, मुर्तद है। अहमद रजा खान बरेलवी मुर्तद काफिर मलऊन ने पूरी दुनिया के अंदर कुफ्र फैलाया है। उस खबीस मुर्तद काफिर को आला हजरत कहते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आला हजरत फाजिल बरेलवी आशिक रसूल हैं। हम नहीं, आप नहीं, बल्कि सारी दुनिया इस चीज़ को मानती है। बड़े बड़े उलमा ने, उलमाए अहले सुन्नत ने, उलमाए देवबंद ने और आला हजरत के आशिकीन ने और आला हजरत के मुखालिफिन ने भी इस बात को माना है कि आला हजरत आशिक रसूल हैं, सुन्नियों के सरदार हैं, इमाम अहले सुन्नत हैं। लेकिन ये मौलाना क्या कह रहा है, इसको एक मरतबा आप सुन लें। अहमद रजा खान बरेलवी काफिर है, मुर्तद है। वो इसलिए कि उसने अल्लाह की शान में, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखियाँ की है, तौहीन की है। अहमद रजा खान बरेलवी काफिर मुर्तদ এজন্য যে সে আল্লাহ এবং তার রাসূল সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামের শানে বেয়াদবি করেছে, গোস্তাখি করেছে। कंजुल ईमान अहमद रजा खान काफिर और मुर्तद बरेलवी का है। कंजुल ईमान अहमद रजा खान काफिर मुर्तद बरेलवी लिखा। अहमद रजा खान बरेलवी मुर्तद काफिर मलऊन ने पूरी दुनिया के अंदर कुफ्र फैलाया है। अहमद रजा खान बरेलवी काफिर मुर्तद मलऊन गोटा विश्व कुफ्र प्रचार करेছে। उसको यूं कहिए कि बहुत बड़ा काफिर था, उसने कुफ्र फैलाया, लोगों को पता भी नहीं चला, फिर भी लोग काफिर होने के बावजूद भी उस खबीस मुर्तद काफिर को आला हजरत कहते हैं। ये सरासर गुमराही है, ये फरेब है, ये मक्कारी है। তবুও মানুষেরা কাফির জানা সত্ত্বেও সেই খবিস মুরতাদ কাফিরকে আলা হযরত বলে সম্বোধন করে। এটা গুমরাহি, এটা ফেরেব, এটা মক্কারি। मैं ये इसलिए बता रहा हूँ ताकि लोग अहमद रजा के कुफ्र से बाहर निकले और हिदायत की तरफ आए। हम ये कोशिश कर रहे हैं कि लोग दीन इस्लाम की सही पैगाम लोगों तक पहुँचाएँ, ये हमारी कोशिश है। तो आपने सुन लिया, इसने कहा है कि अहमद रजा बरेलवी काफिर है, मुर्तद है। यानी ये इसके पास में एक ऐसी मशीन है जो ये पहचान लेता है कि कौन काफिर है, कौन मुर्तद है। और ये आला हजरत फाजिल बरेलवी से ज़्यादा इल्म भी रखता है। अब ये पता नहीं कि ये मौलाना देवबंदी है या सुन्नियों में से ही कोई है। कोशिश करी तलाश करने की कि ये मौलाना कौन है, इसके बारे में जानकारी ली जाए, लेकिन जानकारी नहीं मिल पाई। वीडियो आपने देख लिया, इसने आला हजरत के बारे में कितने गलत, कितने गुस्ताखाना अल्फाज का इस्तेमाल किया है। इसके अल्फाज से बखूबी ये मालूम होता है कि ये आला हजरत का पक्का दुश्मन है, आला हजरत से ज़्यादा जलने वाला है, आला हजरत से हसद और नफ़रत करने वाला है। क्योंकि देवबंदियों ने तो आला हजरत की तौहीन की है, आला हजरत के बारे में लिखा है, लेकिन कुछ देवबंदियों ने आला हजरत की तारीफ़ भी की है। कुछ देवबंदियों ने आला हजरत की तौहीन की है, लेकिन इस तरीके की तौहीन नहीं की है जिस तरीके की ये मौलाना या ये मियाँ जो भी हो सकता है ये कर रहा है। ये बिल्कुल बेबाक है, इसको कोई खौफ नहीं है कि आशिक रसूल के बारे में ये कैसा बोल रहा है। आला हजरत फाजिल बरेलवी आशिक रसूल हैं, हम और आप सब जानते हैं। आला हजरत फाजिल बरेलवी की सारी किताबों से ये ज़ाहिर बाहिर अज़हर मिन शम्स होता है कि आपने जो बात भी कही है वो शरीयत के दायरे में कही है, सुन्नत रसूल के दायरे में कही है। अगर किसी ने रसूल पाक की तौहीन की तो आला हजरत ने उसका जवाब दिया है। अगर किसी ने उलूहियत के मुताल्लिक तौहीन की है तो आला हजरत ने उसका जवाब दिया है। सारी दुनिया आपको जानती है, दुनिया की गली गली से आला हजरत के मुताल्लिक यही आवाज़ आती है, माना अरब ने तुझको यगाना, गाया अजम ने तेरा तराना, माने हैं तुझको सारा ज़माना, हम ये सुन्नत आला हजरत। यानी हम सब दीवाने आला हजरत, हम सब गुलामान आला हजरत तो आला हजरत को मानते हैं, जानते हैं और आला हजरत की तारीफ़ें करते हैं, उनकी तौसीफ़ें बयान करते हैं। लेकिन देवबंदियों ने आला हजरत के मुताल्लिक क्या लिखा है उसको आप मुलाहिज़ा फरमाएं और फिर इससे ये भी अंदाज़ा लगाएं कि देवबंदियों ने आला हजरत के बारे में क्या लिखा है और ये मौलाना जो अभी वीडियो में आपने सुना है, यह आला हजरत के बारे में कैसी सोच रखता है और कैसे कलिमात का इस्तेमाल कर रहा है। पहले आप ये समझें कि आला हजरत ने अपनी पूरी ज़िंदगी मोहब्बत रसूल में गुजारी है, इहक़ाक़ हक़ इब्ताल बातिल में गुजारी है। आला हजरत की पूरी ज़िंदगी को आप उठा करके देखेंगे तो कोई भी ऐसी चीज़ नहीं मिलेगी जो शरीयत के ख़िलाफ़ हो या इंसानियत के ख़िलाफ़ हो। आला हजरत फाजिल बरेलवी किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। आपका इश्क़ रसूल जग ज़ाहिर है, जिसकी तौसीक़ आपके बयान, अमल और हदायक़ बख्शिश और फतावाए रज़विया व दीगर कुतुब से होती है। जहाँ आप एक सच्चे आशिक रसूल थे, वहीं आपने अपने कलम बेबाक और ज़ुबान फैज़ तर्जमान से हिक़ाक़ हक़ इब्ताल बातिल का फरीज़ा व हुस्न खूबी अंजाम दिया। इश्क के चराग को फरोज़ा किया, आपकी रग रग में इश्क रसूल भरा हुआ था। अपने इश्क रसूल की तालीम भी दी है।
آپ نے خود فرمایا تھا اگر کوئی میرے دل کے 2 ٹکڑے کرے گا تو ایک پہ لا الہ الا اللہ، دوسرے پہ محمد الرسول اللہ لکھا ہوا پائے گا۔ آپ کے عشق رسول کی تعریف اپنے تو کرتے ہی کرتے ہیں، لیکن دیوبندی لوگ بھی کرتے ہیں۔ اب آپ دیوبندیوں کی عبارتیں ملاحظہ کریں۔ دیوبندیوں کے بڑے مولانا جن کا نام مولانا اشرف علی تھانوی ہے، ساری دنیا جانتی ہے کہ اشرف علی تھانوی کے دیوبندیوں کے بڑے مولانا ہیں۔ یہ اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی کے متعلق کیا لکھتے ہیں وہ ملاحظہ کریں آپ۔ حضرت مولانا اشرف علی تھانوی فرمایا کرتے تھے کہ اگر مجھ کو مولانا احمد رضا خان صاحب بریلوی کے پیچھے نماز پڑھنے کا موقع ملتا تو میں پڑھ لیتا۔ اسبائے اکابر صفحہ نمبر 18 اور ایک دوسری کتاب ہے امام احمد رضا ارباب علم و دانش کی نظر میں صفحہ نمبر 108۔ یعنی اشرف علی تھانوی فرماتے ہیں کہ اگر مجھے موقع ملتا تو میں احمد رضا بریلوی کے پیچھے نماز پڑھ لیتا۔ اس کا مطلب ہے کہ نماز اسی کے پیچھے پڑھی جاتی ہے جو قابل امامت ہو، جو سنت رسول کا، شریعت کا پابند ہو۔ اور دوسرے مقام پہ اشرف علی تھانوی کا قول بیان کیا گیا ہے۔ حضرت بالا اشرف علی تھانوی مولانا احمد رضا خان بریلوی کو برا بھلا کہنے والوں کے جواب میں دیر تک حمایت فرمایا کرتے اور شد و مت کے ساتھ فرمایا کرتے تھے کہ مولانا احمد رضا کی مخالفت کا سبب واقعی حب رسول ہی ہو اور ہم لوگوں کو حضور کی شان میں گستاخ سمجھتے ہوں۔ یعنی وہ جانتے ہیں کہ اعلیٰ حضرت عاشق رسول ہیں اور ہم لوگوں کو وہ گستاخ رسول سمجھتے ہوں۔ اس کا حوالہ ہے اشرف السوانح جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 129۔ اور آپ سنیں، مولانا اشرف علی تھانوی فرماتے ہیں کہ میرے دل میں مولانا احمد رضا بریلوی کا بے حد احترام ہے۔ وہ ہمیں کافر کہتا ہے لیکن عشق رسول کی بنا پر کہتا ہے اور کسی غرض سے تو نہیں کہتا۔ اس کا حوالہ ہے امام احمد رضا ارباب علم و دانش کی نظر میں صفحہ 108۔ یعنی یہ کہہ رہے ہیں مولانا اشرف علی تھانوی کہ احمد رضا جو ہمیں کافر کہتے ہیں وہ عشق رسول کی بنا پر کہتے ہیں۔ پتہ یہ چلا کہ احمد رضا بریلوی کے اندر عشق رسول بہت زیادہ تھا، اور جو عاشق رسول ہوگا وہ کافر یا مرتد نہیں ہو سکتا۔ اور مولانا کوثر نیازی دیوبندی اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی علیہ رحمت و رضوان کے بارے میں کیا لکھتے ہیں سنیں۔ بریلی میں ایک شخص پیدا ہوا جو نعت گوئی کا امام تھا، اور امام احمد رضا بریلوی جس کا نام تھا۔ اس سے ممکن ہے کہ بعض پہلوؤں میں لوگوں کو اختلاف ہو، عقیدوں میں اختلاف ہو، لیکن اس میں کوئی شک نہیں کہ عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کی نعتوں میں کوٹ کوٹ کر بھرا تھا۔ آپ اندازہ لگاؤ کہ مولانا کوثر نیازی جو بہت بڑے دیوبندیوں کے سردار ہیں، انہوں نے عشق رسول کے مطابق اعلیٰ حضرت کی تعریف کی ہے۔ اس کا حوالہ ہے مغان نعت صفحہ نمبر 29 کراچی 1975 عیسوی و حوالہ امام احمد رضا ارباب علم و دانش کی نظر میں صفحہ 110۔ اور آگے لکھتے ہیں مولوی کوثر نیازی صاحب، یعنی مولانا احمد رضا بریلوی کی امتیازی شان ان کا عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے جس میں وہ سر تاپا ڈوبے ہوئے ہیں۔ چنانچہ ان کا نعتیہ کلام بھی سوز و گداز کی کیفیتوں کا آئینہ دار ہے اور مذہبی تقریبات میں بڑے ذوق اور شوق اور احترام سے پڑھا جاتا ہے۔ انداز بیان صفحہ نمبر 89 و حوالہ عاشق رسول صفحہ نمبر 9 و حوالہ امام احمد رضا ارباب علم و دانش کی نظر میں صفحہ 111۔ دیوبندی لوگوں کے ہم نے چند عباراتیں، چند اقوال آپ کی خدمت میں پیش کیے، ان سب سے عشق رسول ظاہر و باہر ہوتا ہے، سب نے آپ کو عاشق رسول مانا ہے۔ یعنی جو دیوبندی ہیں، جو اعلیٰ حضرت کے ذاتی دشمن ہیں، اعلیٰ حضرت کے پرانے دشمن ہیں، اعلیٰ حضرت کے پکے دشمن ہیں، اعلیٰ حضرت سے جلنے والے ہیں، وہ سب اعلیٰ حضرت کو عاشق رسول کہہ رہے ہیں۔ لیکن یہ مولانا اونچی ٹوپی لگا کے اعلیٰ حضرت کو کافر و مرتد کہہ رہا ہے۔ ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ کفر کی اس کے پاس توپ ہے، جس کی طرف چاہے وہ چلا دے۔ اس سے پوچھا جائے کہ تو کس بنا پر اعلیٰ حضرت کو کافر و مرتد کہہ رہا ہے، تو اس کے اوپر کوئی جواب نہیں دے پائے گا۔ کیوں کہ جو انسان کسی جان بوجھ کے مسلمان کو کافر کہے تو کفر پلٹتا ہے۔ تو گویا اس نے عاشق رسول کو، سنیوں کے امام کو، بہت بڑے عالم کو، وقت کے مجدد کو، بہت بڑے ولی کامل کو کافر و مرتد کہا ہے۔ اس اعتبار سے یہ خود کافر ہو گیا، اور جب یہ کافر ہو گیا تو اس کا نکاح بھی ٹوٹ گیا اور اس کی بیعت بھی ٹوٹ گئی۔ اب یہ پھر سے کلمہ پڑھے، پھر سے نکاح کرے، پھر سے بیعت کرے۔ میں نے آپ کی خدمت میں یہ چند عبارات پیش کر دیں جن سے ظاہر و باہر ہو گیا کہ یہ بندہ اعلیٰ حضرت کا گستاخ ہے، اعلیٰ حضرت سے حسد کرنے والا، اس لیے اعلیٰ حضرت کو کافر و مرتد کہہ رہا ہے۔ آپ کو ویڈیو کیسا لگا
कमेंट में बताइए। वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी का बटन दबा दीजिए ताकि जब भी वीडियो अपलोड किया जाए तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। मेरे कहने में जो भी कमी रह गई हो मैं तौबा करता हूँ। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़म्बिन व अतूबु इलैह। आप मुझे माफ़ फरमाएं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।